नमाज बुरे कामों से, बुरी बातों से रोकती है। लेकिन कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, नमाज पढ़ने वालों के लिए बर्बादी है। कि अल्लाह नमाजियों के लिए भी बर्बादी है। वो कौन से नमाजी लोग हैं जिनके लिए बर्बादी है, जिनके बारे में इरशाद फरमाया फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, कि वो लोग जिनको पता ही नहीं है अपनी नमाज़ों के बारे में, जो नमाज़ों को भूल बैठे हैं, जो सजदे लंबे लंबे करते हैं, लंबी लंबी रकातें पढ़ते हैं, लंबी लंबी किरात करते हैं, लेकिन उनको पता ही नहीं है कि इस नमाज के अंदर रज़ामंदी किसकी होनी चाहिए। अल्लज़ीना हुम युराऊन, लंबे लंबे सजदे करने के बावजूद वो लोगों को दिखावा करने के लिए नमाज़ें पढ़ती हैं। ऐसे लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया कि फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, तबाही व बर्बादी है ऐसे नमाजियों के लिए कि जो नमाज पढ़ें लोगों को दिखा दिखा कर। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 3 लोगों की अलामत बताई। ऐसे लोग कि जो रियाकारी करते हैं, दिखलावा करते हैं, लोगों को अपने अमल को दिखा दिखा कर करते हैं, उनकी 3 अलामतें हैं। और वो कौन सी अलामतें हैं कि रियाकार जो बंदा होता है वो सबसे पहले जब नमाज़ पढ़ता है किसी बंदे के सामने, वो लंबी लंबी रकातें पढ़ता है, वो लंबे लंबे सजदे करता है, वो बड़ी इत्मीनान और सुकून के साथ अपनी नमाज को अदा करता है जब वो लोगों के सामने पढ़ता है। लेकिन जब वो तन्हा नमाज पढ़ता है तो बड़ी सुस्ती के साथ नमाज पढ़ता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं ये रियाकार की अलामत है। जो रियाकार बंदा होगा ये अलामत उसी के अंदर होगी कि वो तन्हा जब नमाज पढ़ेगा बड़ी सुस्ती और लापरवाही के साथ नमाज पढ़ेगा। लेकिन जब वो लोगों के सामने नमाज अदा करेगा उस वक्त बड़े बड़े सजदे, बड़े लंबे सजदे, बड़ी लंबी किरात, बड़ी लंबी जो है क़याम व क़ुऊद करेगा। और दूसरी अलामत रियाकार आदमी की ये बताई कि जब लोग उसके सामने उसकी तारीफ़ करेंगे वह अपनी इबादत में, अपने अमाल में इजाफ़ा करेगा। अगर वो 2 रकात पढ़ रहा है, कोई बंदा उसकी तारीफ़ कर रहा है, वो 4 रकात पढ़ना शुरू कर देगा। कोई अच्छा काम कर रहा है वो उसमें और इजाफ़ा करेगा, वो इसलिए कि लोगों के दिखावा करने के लिए। और तीसरी अलामत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान फरमाई कि रियाकार आदमी की तीसरी अलामत ये है कि जब रियाकार आदमी को कोई तानाज़ानी करे, उस पर मुज़म्मत करे, वह अपने अमाल को घटा देता है। अगर वो कोई अच्छा काम कर रहा है उसमें कमी बेशी कर देता है। और ऐसे शख्स के बारे में फरमाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जिसके अंदर ये 3 अलामतें हों कि वो सबसे पहले नमाज़ पढ़े लोगों के सामने बड़ी इत्मीनान से, लेकिन तन्हा पढ़े बड़ी सुस्ती के साथ। और जब लोग उसकी तारीफ़ करें वो अपने अमाल को बढ़ा दे, और जब लोग उस पर मुज़म्मत करें वो अपने अमाल को घटा दे। अल्लाह ताला ऐसे शख्स के हर अमाल को, हर काम को, हर हरकत को उसके मुँह पे मार देते हैं। उसका कोई अमाल काबिल कबूल नहीं होता, क्योंकि उसके अमाल के अंदर रियाकारी होती है, दिखलावा होता है। काम तो अल्लाह ताला के लिए करता है। अगर कोई शख्स बादशाह के लिए काम करे और दिखलावा करे भंगी को, तो बादशाह इस चीज़ को कबूल नहीं करेगा, वो तो अपने दरबार से उसको दफ़ा कर देगा, निकाल देगा। तो जाहिर सी बात है अगर हम अल्लाह ताला की इताअत में रह के मकसूद हमारा ये हो कि मखलूक खुश हो, मखलूक की खुशी के लिए हम कुछ करें, तो अल्लाह ताला ऐसे अमाल में, ऐसे हमारे अमाल को कबूल नहीं करेगा और ऐसे बंदे से अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं। और रियाकार शख्स के बारे में फरमाया कि अगर रियाकार शख्स के लिए 4 अज़ाबें हैं। फरमाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रियाकारी करता है, दिखलावा करता है, ऐसे शख्स के लिए 4 अज़ाब हैं। सबसे पहला अज़ाब ये है कि वो अल्लाह ताला की निगाहों से गिर जाता है। अल्लाह ताला उसको दुनिया और आखिरत में ज़लील व ख़ार करता है। और जिसको अल्लाह ताला ज़लील व ख़ार करने पे आ जाए, दुनिया की कोई ताकत उसको इज़्ज़त नहीं दे सकती, कोई ताकत उसको ज़लील होने से नहीं बचा सकती सिवाय अल्लाह के, जिस बंदे को अल्लाह ताला ज़लील व ख़ार करता है। और दूसरी सज़ा रियाकार की क्या होगी, उसके बारे में फरमाया कि क़यामत के दिन जब सारे रोज़े महशर के दिन सारे लोगों को जमा किया जाएगा और सबको हुक्म होगा, अल्लाह ताला सबको हुक्म करेगा सजदा करने के लिए, सारे लोग सजदा करेंगे। जिस तरह मुशरिक सजदा नहीं कर पाएगा, काफिर सजदा नहीं कर पाएगा, रियाकार शख्स जो दुनिया में लोगों के सामने लंबे लंबे सजदे करता था, लोगों के सामने बड़ी इत्मीनान से अपनी नमाज अदा करता था, क़यामत के दिन जब उसको हुक्म होगा सजदे का, अल्लाह ताला के हुजूर उसकी कमर अकड़ जाएगी। दूसरी सज़ा उसके लिए ये होगी, वो चाह कर भी सजदा नहीं कर पाएगा, ये उसके लिए दूसरी सज़ा होगी। और तीसरी सज़ा उसके लिए ये होगी
کہ اللہ تعالیٰ اس کو ریاکاروں میں شمار کر دے گا، مشرکوں میں اس کو کھڑا کرے گا، کافروں میں ایسے شخص کو کھڑا کرے گا۔ اور چوتھی سزا ایسے شخص کے بارے میں لکھا ہے کہ چوتھی سزا اس کے لیے یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس کے عیبوں کو سب کے سامنے کھول دے گا، کہ جتنے بھی عیبوں پہ دنیا کے اندر اس کے عیبوں پہ جن عیبوں پہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ پردہ ڈال رکھا تھا، قیامت کے دن ہر اس عیب کو کھولا جائے گا قیامت کے دن سارے لوگوں کے سامنے۔ چوتھا عذاب اس شخص کے لیے یہ ہوگا جو دنیا میں ہر کوئی عمل کرتا ہے، ہر کوئی افعال کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں رہ کے، لیکن مقصود اس کا ہوتا ہے کہ لوگوں کو خوش کرنا۔ اس کی ایک بڑی بہترین مثال سمجھائی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے، اس کی 3 صورتیں بتائی ہے کہ اگر کوئی شخص تم میں سے کسی مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے اور اگر اس کے دل میں یہ جو ہے اس کی سوچ یہ ہو، اس کا فہم یہ ہو کہ وہ اس مریض کی عیادت کرنے اس کے لیے جاتا ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہے، میں اس مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہوں، اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے، یہ 100% جائز ہے اور اللہ تعالیٰ ایسے شخص پہ بڑا خوش ہے۔ ایسا شخص اللہ تعالیٰ کا بڑا محبوب بندہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کسی مریض کی عیادت کرنے کے لیے جائے۔ دوسری صورت بتائی کہ اگر وہ اس مریض کی عیادت کے لیے جائے کہ یہ بندہ خوش ہوگا، کہ اس بندے کی خوشی کے لیے کہ مسلمان خوش ہوگا، تو یہ بھی جائز ہے، کیونکہ شریعت کے دائرے کے اندر رہ کے کسی مسلمان کو خوش کرنا گویا اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا۔ حق المسلم علی الحق خمس، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ 5 حق ہیں، ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ ایک مریض کی عیادت کرنا۔ اب ایک مریض کی عیادت کرنے کے لیے جا رہا ہے ایک بندہ، اس کے دل میں وہ خواہش رکھ کے جاتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی خوشی ہے، یہ بھی جائز ہے۔ دوسری صورت یہ ہے وہ اس مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے، وہ اپنے دل میں یہ خواہش رکھتا ہے کہ یہ بندہ خوش ہوگا، یہ بھی جائز ہے۔ تیسری صورت بتائی وہ اس مریض کی عیادت کے لیے اس لیے جاتا ہے کہ میں اس کی عیادت کے لیے جاؤں گا، کل یہ میری عیادت کے لیے آئے گا، اگر میں اس کی عیادت کے لیے نہیں جاؤں گا، اگر میں اس کی خبر پرسی کے لیے نہیں جاؤں گا تو یہ بھی کل واپس جو ہے نہیں آئے گا، اور لوگ مجھے دیکھیں گے، واہ واہ کریں گے، لوگ مجھے جو ہے میری حیثیت، میرا مقام، میرا وقار لوگوں کے سامنے بڑھ جائے گا۔ ایسے کے بارے میں فرمایا کہ وہ ریاکاری دکھلاوا کرتا ہے، وہ بھی ان ایسے شخصوں میں اس کا شمار بھی ہوگا جن کو یہ 4 سزائیں دی جائیں گی۔ دنیا میں رہتے جتنی اپنی زندگی وہ بسر کرے گا، ریاکاری کرے گا، ریاکاری دکھلاوے کے اندر جتنے بھی اعمال کرے گا اس کا کوئی عمل اس وقت تک قبول نہیں ہے جب تک وہ دکھلاوا کرتا رہے گا، جب تک وہ ریاکاری کرتا رہے گا۔ ہمارے اسلاف نے اپنی زندگی کیسی گزاری ہے، ایک بزرگ ہے ایوب سختیانی علیہ الرحمہ، بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ ساری رات عبادت کرتے تھے، ساری رات اپنی عبادت میں گزار دیتے تھے، لیکن صبح جب ہے فجر کے وقت وہ ایسی آواز تھوڑا کھٹکھٹا کرتے تھے کہ لوگوں کو محسوس ہوا کرتا تھا کہ وہ ابھی اٹھے ہیں، نماز فجر کے لیے وضو کرتے تھے۔ تب تک ساری زندگی انہوں نے ایسے ہی گزار دی، ساری رات عبادت کر کے، صبح لوگوں کو محسوس ہوتا تھا کہ وہ ابھی اٹھ کے وضو فجر کا کر رہے ہیں۔